सबसे पहले खबर वेनेजुएला से, जहां पर बड़े पैमाने पर हमला किया गया है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने हमले की तस्दीक कर दी। ट्रुथ सोशल पर अपने बयान में कहा कि अमेरिका ने वेनेजुएला को उसके लीडर पर बड़े पैमाने पर हमला किया है। वेनेजुएला के सदर और उनकी अहलिया को पकड़कर मुल्क से बाहर मुंतकिल किया गया है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक अमेरिकी सदर वेनेजुएला के मामले पर पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक रात 9 बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। वेनेजुएला की हुकूमत ने अमरीकी हमलों के बाद कौमी इमरजेंसी नाफिज कर दी। अमरीकी फौज ने वेनेजुएला के दारुल हुकूमत क्राकस पर हमले किए। अमरीकी तैयारों और हेलीकॉप्टर्स ने वेनेजुएला में मुतादिद मकामात को निशाना बनाया। खबर एजेंसी के मुताबिक अमरीकी सदर वेनेजुएला के मामले पर पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक रात 9 बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करेंगे। और आपको ये बताएं कि वेनेजुएला में मुतादिद मकामात से धुएं के बादल उठते देखे गए। क्राकस के जनूबी इलाकों में हमलों के बाद बिजली मुअत्तल कर दी गई। शहरी गलियों और सड़कों पर भी निकल आए। वेनेजुएला की हुकूमत ने अमरीकी हमलों के बाद कौमी इमरजेंसी नाफिज कर दी है। अमरीकी फौज ने वेनेजुएला के दारुल हुकूमत क्राकस पर हमले किए। अमरीकी तैयारों और हेलीकॉप्टर ने वेनेजुएला में मुतादिद मकामात को निशाना बनाया। वेनेजुएला के वज़ीर दिफा व्लादिमीर पेद्रिनो ने ट्रंप के वेनेजुएला के सदर की गिरफ्तारी के बयान को मुस्तरद कर दिया। वज़ीर दिफा ने अपने बयान में कहा कि हम अमरीकी मुदाखलत के खिलाफ भरपूर मज़ाहमत करेंगे। अमरीकी हमलों में शहरी इलाकों को निशाना बनाया गया। हलाक और ज़ख्मी अफराद से मुतालिक मालूमात इकट्ठी की जा रही हैं। उधर क्यूबा के सदर मिगुएल डियाज कैनियल ने वेनेजुएला पर अमरीकी हमले को मुजरिमाना इक़दाम करार दे दिया। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर अपने बयान में कहा कि अमरीका की कार्रवाई खित्ते के अमन को बुरी तरह नुकसान पहुंचा रही है। अमरीकी इक़दाम वेनेजुएला ही नहीं बल्कि पूरे खित्ते के खिलाफ रियासती दहशतगर्दी है। उन्होंने अपने बयान के अख्तिताम पर वतन या मौत का इनकलाबी नारा भी लगा दिया। कोलंबिया में यूएस एम्बेसी ने वेनेजुएला में अमरीकी शहरियों के लिए वार्निंग जारी कर दी है। अमरीकी सफारतखाना बोगोटा के अपने बयान में कहा है कि वेनेजुएला और उसके गिरदोनवा में धमाकों की इत्तलात के पेश नज़र अमरीकी शहरी वेनेजुएला का सफ़र न करें। अमरीकी शहरी जो वेनेजुएला में मौजूद हैं वो फौरी महफूज मकाम पर मुंतकिल हो जाएं। इसी पर बात करेंगे। जमील खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, साबिक सफ़ीर। बहुत शुक्रिया जमील खान साहब अपना कीमती वक्त देने के लिए। आप इस सारी सूरत हाल को कैसे एनालाइज करेंगे जिस तरह से कोलंबिया में भी अब यूएस एम्बेसी ने वेनेजुएला में अमरीकी शहरियों के लिए वार्निंग जारी कर दी है? बल्कि न सिर्फ कोलंबिया बल्कि गिरदोनवा की और ममालिक भी वो ख़तरे में अपने आप को महसूस करेंगे और वहाँ के लिए भी वार्निंग इशू हो सकती है जो कि ट्रैवल वार्निंग होती है। लेकिन बहरहाल वेनेजुएला में तो जिस अंदाज में वहाँ अटैक किया गया है, इंटरनेशनल कानून की खिलाफ वर्जी करते हुए अटैक किया गया है, ड्रग कार्टेल का एक एक्सक्यूज़ तलाश करके किया गया है, तो उस अंदाज से तो ज़ाहिर है अमेरिकन शहरियों के लिए ख़तरात तो वहाँ उमंड आएंगे। वो तो अपनी जगह पे बात रही, लेकिन ये जो अटैक है उसके लिए कोई भी एक्सक्यूज़ अगर तलाश किया जाए तो इंटरनेशनल कानून में उसकी कोई गुंजाइश ही नहीं। अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के आर्टिकल 2 और सब आर्टिकल 4 के तहत ये सरासर किसी मेंबर मुल्क के सॉवरेनिटी और टेरिटोरियल इंटेग्रिटी की खिलाफ वर्जी है कि कोई दूसरा मुल्क, इसका मतलब ये है कि कल कोई और ताकतवर मुल्क, चाइना चाहे ताइवान को जब चाहे जाके कब्जा कर ले, रशिया। जमील खान साहब से रब्ता करने की कोशिश करेंगे। एक बार फिर से अपने नाज़रीन को बताते चलें कि कोलंबिया में यूएस एम्बेसी ने वेनेजुएला में अमरीकी शहरियों के लिए वार्निंग जारी कर दी और अमरीकी सफारतखाने बोगोटा ने अपने बयान में कहा है कि वेनेजुएला और उसके गिरदोनवा में धमाकों के इत्तलात के पेश नज़र अमरीकी शहरी वेनेजुएला का सफ़र न करें। अमरीकी शहरी जो वेनेजुएला में मौजूद हैं वो फौरी महफूज मकाम पर मुंतकिल हो जाएँ। नजर आगे बढ़ते हुए खबर आपको देंगे। भारतीय वजीर खारजा के पाकिस्तान के बारे में बयानात पर तर्जुमान दफ्तर खारजा का रद्द-ए-अमल आया है। कहते हैं कि पाकिस्तान भारतीय वजीर खारजा के गैर जिम्मेदाराना इल्ज़ामात को सख्ती से मुस्तरद करता है। भारत दहशतगर्दी को फ़रोग़ और इलाक़ाई अदम इस्तेहकाम में अपने किरदार से तवज्जो हटाने की कोशिश कर रहा है। खित्ते बिलखुसूस पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दी के फ़रोग़ में भारत की दस्तावेजी मुदाखलत हकीकत है। कमांडर कुलभूषण यादव पाकिस्तान के खिलाफ मुनहसम रियासती सरपरस्ती में दहशतगर्दी की वाज़ेह मिसाल है। सदरपाद टारगेट किलिंग प्रॉक्सिस के जरिए तकरीबी कार्रवाइयाँ दहशतगर्द नेटवर्क्स को खुफिया आयानत तशवीशनाक है। भारतीय तर्ज अमल हिंदुत्व की इंतहा पसंदाना नज़रिए और इसके पुरतशद्दुद हामियों से मुताबिकत रखता है।
پاکستان کا مقامی طور پر تیار کردہ تیمور ویپن سسٹم کا کامیاب فلائٹ ٹیسٹ دفاعی صلاحیت سے دشمن خوف زدہ تیمور ایئر لانچ کروز میزائل 600 کلومیٹر تک کی رینج کے ساتھ دشمن کے زمینی اور بحری اہداف کو انتہائی درستگی سے نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اسلام آباد سے یہ رپورٹ دیکھیے۔ قومی فضائی اور دفاعی صلاحیتوں کے فروغ میں ایک اور اہم سنگ میل عبور، پاکستان کا مقامی سطح پر تیار کردہ تیمور ویپن سسٹم کا کامیاب تجربہ۔ تیمور ایئر لانچ کروز میزائل 600 کلومیٹر تک کی رینج کے ساتھ دشمن کے زمینی اور بحری اہداف کو انتہائی درستگی سے نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے، ساتھ ہی یہ روایتی وار ہیڈ لے جانے کی بھی صلاحیت رکھتا ہے۔ ترجمان پاک فوج کے مطابق جدید ترین نیویگیشن اور گائیڈنس سسٹم سے لیس یہ میزائل نہایت کم بلندی پر پرواز کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے، جو دشمن کے فضائی اور میزائل دفاعی نظام سے مؤثر طور پر بچ نکلنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اس کی اسٹرائک صلاحیت پاک فضائیہ کی روایتی ڈیٹرنس اور آپریشنل صلاحیتوں میں نمایاں اضافہ کرتی ہے۔ ISPR کے مطابق یہ کامیاب فلائٹ ٹیسٹ پاکستان کی دفاعی صنعت کی تکنیکی پختگی، جدت اور خود انحصاری کا واضح ثبوت ہے۔ لانچ کے موقع پر مسلح افواج کے سینئر افسران کے علاوہ ممتاز سائنسدانوں اور انجینئرز بھی موجود تھے۔ چیف آف ایئر اسٹاف ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو نے اس نمایاں کامیابی پر سائنسدانوں، انجینئرز اور پاک فضائیہ کی پوری ٹیم کو مبارکباد دی اور کہا کہ ایسی کامیابیاں ٹیکنالوجی میں خود کفالت کے قومی عزم اور بدلتے ہوئے علاقائی سلامتی کے ماحول میں قابل اعتماد روایتی ڈیٹرنس برقرار رکھنے کی غماز ہیں۔ صدر مملکت اور وزیر اعظم نے بھی تیمور ویپن سسٹم کے کامیاب تجربے پر قوم کو مبارکباد دی ہے۔ صدر مملکت نے کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی ترمیمی بل 2025 کی منظوری دے دی، گیزٹ نوٹیفیکیشن جاری ہو گیا۔ وزیر اعظم کی ایڈوائس پر صدر نے CDA ترمیمی بل پر دستخط کیے۔ سینٹ نے 7 نومبر اور قومی اسمبلی نے CDA ترمیمی بل 8 دسمبر 2025 کو منظور کیا۔ صدر مملکت آصف علی زرداری کی منظوری کے بعد CDA ترمیمی بل 2025 ایکٹ آف پارلیمنٹ بن گیا۔ ترمیم کے تحت اب معاوضہ صرف نقد کی صورت میں نہیں بلکہ زمین یا پھر دیگر شکلوں میں بھی ادا کیا جا سکے گا۔ ڈپٹی میئر زمین اور بلڈنگز کے لیے الگ الگ کانٹریکٹ ایوارڈ کرنے کے مجاز ہوں گے۔ پنجاب میں امراض قلب کے لیے سرجری کی جدید تکنیک متعارف کرانے کا فیصلہ۔ امریکی ڈاکٹرز انٹراویسکولر سرجری کی جدید تکنیک کے لیے ڈاکٹرز کو ٹریننگ دیں گے۔ آئیے دیکھتے ہیں اس رپورٹ میں۔ مریم نواز سے اوکلاہوما ہارٹ اسپتال کے چیئرمین بورڈ آف ڈائریکٹر ڈاکٹر نعیم طاہر کھیلی کی سربراہی میں وفد نے ملاقات کی۔ پنجاب میں امراض قلب کے لیے انٹرا ویسکولر سرجری کی جدید تکنیک متعارف کروانے کا فیصلہ کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے جناح انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی اور نواز شریف میڈیکل سٹی میں امراض قلب کا جدید طریقہ متعارف کرانے کے لیے اقدامات کا حکم دے دیا۔ امریکی ڈاکٹرز انٹرا ویسکولر سرجری کی جدید ترین تکنیک کے لیے ڈاکٹروں کو ٹریننگ دیں گے۔ چلڈرن، نشتر اور جناح اسپتال کے ڈاکٹرز کو ٹریننگ دینے کی تجویز پر اتفاق کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے انٹرا ویسکولر سرجری کے لیے جدید طبی آلات کی خریداری کے لیے اقدامات کرنے کی ہدایت کر دی ہے۔ وزیر اعلیٰ KP سہیل آفریدی کے خلاف ریاستی اداروں پر گمراہ کن الزامات اور ساکھ متاثر کرنے کا کیس۔ عدالت نے مسلسل عدم حاضری پر سہیل آفریدی کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دی ہے۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ اسلام آباد کا سہیل آفریدی کو گرفتار کر کے پیش کرنے کا حکم۔ سینئر سول جج عباس شاہ نے سہیل آفریدی کے خلاف درج مقدمے کی سماعت کی۔ عدالت نے کیس کی مزید سماعت 17 جنوری تک ملتوی کر دی۔